बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर ये है कि ईद से पहले पाकिस्तानियों को बड़ी ईदी मिल गई है कि पाकिस्तान ने सबसे बड़ा दुश्मन उड़ा दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, राजौरी के अंदर भारतीय फौज की जानिब से नई क़यामत ढा दी गई है, इल्ज़ाम पाकिस्तान पर आयद कर दिया गया है। क्या इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान एक ऐसे दुश्मन से लड़ रहा है जो बज़ाहिर एग्जिस्ट करता है, हमारे दरमियान मौजूद है, लेकिन चेहरे पर चेहरा जो है वो चढ़ाए हुए है। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि अभी तक पाकिस्तान के ऊपर जितने दहशतगर्दाना हमले हुए हैं, इसमें बड़ी तादाद के अंदर जो लोकल सहूलतकार हैं वो इन्वॉल्व पाए गए हैं और उन्हीं की वजह से पाकिस्तान के ऊपर ये हमले जो हैं वो पॉसिबल होते हैं। एक तो नाज़रीन, पाकिस्तान ने आज एक बड़ा काम किया नमक हरामों के साथ, बावजूद इसके लेकिन फिर भी पाकिस्तान जो है वो दर्द दिल रखने वाला मुल्क है और पाकिस्तान की दुश्मनी या पाकिस्तान की जंग ये दहशतगर्दों से है जो अफगानिस्तान की आवाम है, उसके लिए फिर भी पाकिस्तान के दिल में नरम रवैया है और ना ही उनके साथ जंग है। नाज़रीन, आज पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पे जो तिब्बी मकासद के लिए वीज़े के इजरा की मंजूरी दी है कि जी जो मरीज़ हैं जो मतलब पाकिस्तान में इलाज के घर से आना चाहते हैं, मसाइल हैं, तो उन अफ़गानियों को पाकिस्तान में इलाज करवाने की फैसिलिटी वो पाकिस्तान ने देने का ऐलान किया। लेकिन दूसरी तरफ नाज़रीन, आप देखिए कि अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान को क्या दिया जा रहा है, दहशतगर्दी और रोज़ाना की बुनियाद पर हमले। आज नाज़रीन, बन्नू में दहशतगर्दों के ऊपर यूँ समझ लीजिए कि क़यामत टूट पड़ी। एक नहीं बल्कि नाज़रीन, मीरान का जो इलाका है उस पूरे इलाके के मुख्तलिफ गाँवों में इस वक्त तक, जब तक ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तब तक जंग जारी है, जिसमें मुकामी आबादियाँ वो दहशतगर्दों के खिलाफ खड़ी हो गई हैं, जबकि पुलिस डिपार्टमेंट की जानिब से, पुलिस चौकी बन्नू की जानिब से इनके खिलाफ जो है वो हमला शुरू कर दिया गया। इब्तदाई तौर पर बताया जा रहा है कि इस हमले के अंदर एक पुलिस एहलकार जो है वो शहीद हो चुके हैं, जबकि 7 अफराद जिसमें बच्चे ख़वातीन भी शामिल है ये ज़ख्मी हैं, जबकि नाज़रीन 12 जो दहशतगर्द हैं वो जहन्नुम बासिल हो चुके हैं और बाकियों के खिलाफ इस वक्त ऑपरेशन बन्नू के इलाके मीरान में जारी है। नाज़रीन, दहशतगर्दों की जानिब से कुछ फुटेजेस सामने आई हैं जिसमें वो अपने साथियों को जो है गाड़ियों में डालकर भागने की कोशिश कर रहे हैं। ये ड्रोन फुटेज जो है वो पाकिस्तान की जानिब से जारी की गई और उसके बाद जब अटैक उसके ऊपर किया गया तो वो भी उसमें दहशतगर्द मारे गए। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त घुमसान की जंग जारी है और मीरान का इलाका जो है वो मैदान जंग बना हुआ है। मुख्तलिफ जगहों पर झड़पों की जो है वो इत्तलात मिल रही हैं और दहशतगर्दों की बड़ी तादाद में हलाकतों का जो है वो अंदेशा है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें, इसमें सबसे बड़ा और अहम तरीन कमांडर जो है वो भी मारा गया। अफगानिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाला ये TTP का दहशतगर्द जो है ये अरसा दराज से खौफ की अलामत बना हुआ था और इसको आज जो है वो साथियों समेत जहन्नुम हासिल किया गया है पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि रिसेंटली अफगान तालिबान जो है वो पाकिस्तान के साथ राबते करते हुए दिखाई दिए और उन्होंने कहा जी कि हम कशीदगी को कम करने के लिए तैयार हैं, लेकिन जब ये इस तरह के स्टेटमेंट्स देते हैं कि हम तैयार हैं, इसके साथ ही ये दहशतगर्दी भी पाकिस्तान में करवाते हैं, बड़ी तादाद में ये हमले करवाना शुरू कर देते हैं क्योंकि दुश्मन के पे रोल पे हैं, इंडियन प्रॉक्सी है, ये दुश्मन पाकिस्तान के दुश्मनों के आला कार हैं। तो जब पाकिस्तान की जानिब से 1-2 अटैक्स किए जाते हैं तो फिर ये माफ़ी तलाफ़ी पे आ जाते हैं, फिर पाकिस्तान के दोस्त मुल्कों के तरले करना शुरू कर देते हैं और पाकिस्तान जब इन्हें कहता है कि ये हमारे दुश्मनों को हमारे हवाले करो तो फिर कहते हैं ये हमारे मेहमान हैं। तो ये इनकी बड़ी डबल पॉलिसी है। इस वक्त नाज़रीन, अफगानिस्तान के अंदर इनके गिर्द घेरा तंग है, मुकामी आबादियाँ भी इनके खिलाफ हो चुकी हैं। इस वक्त नाज़रीन जो बलूचिस्तान का इलाका है वहाँ पर भी दहशतगर्दों की जानिब से, BLA के दहशतगर्दों की जानिब से जो बलूचिस्तान की आवाम को खुराक और दीगर चीज़ें
فراہم کرنے والے جو ٹرکس ہیں ان کو آگ لگا دی گئی ہائی وے کے اوپر۔ تو اس وقت روزانہ کی بنیاد پہ اس طرح کے معاملات سامنے آ رہے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین اس وقت خبر یہ آ رہی ہے کہ راجوڑی کا جو علاقہ ہے وہاں پہ بھارتی فوج نے مسلمان جو نوجوان ہیں ان کے خلاف گھیرا تنگ کر دیا اور ان کا انکاؤنٹر شروع کر دیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ اس وقت راجوڑی میں کم از کم 3 نوجوان جو ہیں ان کو شہید کر دیا گیا ہے، اور الزام یہ لگایا بھارت کی جانب سے کہ جی یہ جو ہیں یہ پاکستان کی طرف سے بھیجے گئے دہشت گرد تھے اور دہشت گردوں کے خلاف ہم نے یہ کارروائی کی ہے۔ حالانکہ ناظرین یہ راجوڑی کے نوجوان ہیں جو کہ مقامی ہیں اور وہاں پہ عرصہ دراز سے رہ رہے تھے۔ انہوں نے الزام لگایا جی کہ یہ پاکستان کی پراکسی بنے ہوئے ہیں، اور یہی وہ چیزیں ہیں جو کہ نفرت میں اضافہ کرتی ہیں، اور پھر انہوں نے ایک بار پاکستان کے اوپر الزام لگایا۔ کل ان کے وزیر دفاع جو ہیں وہ انٹرنیشنل فورم پہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی ہمسایہ ملک جو ہے وہ دہشت گرد نہیں ہے، دہشت گردوں کا کوئی دھرم یا کوئی دیش نہیں ہوتا۔ لیکن آج جو ہے یہ ایک بار پھر جب واپس آئے تو پاکستان کے اوپر الزامات لگانے شروع کر دیے گئے۔ ناظرین بھارت کی یہ ایک نیچر کا حصہ رہا ہے کہ جیسے کوئی انٹرنیشنل شخصیت بھارت کے اندر آتی ہے تو انہوں نے اس طرح کی دہشت گردانہ قسم کے کاروائیاں کرنی ہوتی ہیں، اس طرح کے فاسٹ فلیگ کرنے ہوتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا جب بل کلنٹن یہاں پہ آیا تو انہوں نے چھتیس گڑھ کے اندر سکھوں کا قتل عام کر دیا تھا۔ اس کا الزام ISI کے اوپر لگایا گیا، پاکستان کی خفیہ ایجنسی پہ، اور وہاں پہ چھتیس گڑھ میں جب تحقیقات مکمل ہوئی تو پتہ لگا کہ سکھوں کا قتل عام کرنے میں بھارت کی خفیہ ایجنسی را جو ہے وہ ڈائریکٹ انوالو تھی۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کس حد تک گر سکتے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین اب جو امریکہ کے سیکرٹری خارجہ مارکو روبیو وہ انڈیا کے دورے پہ، تو اس دوران جو ہے وہ راجوڑی میں فاسٹ ٹریک شروع کر دیے گئے، الزام پاکستان پہ آئے، لیکن یہاں پہ ان کی دال نہیں گلنے والی۔ امریکہ اس وقت پاکستان کے بارے میں کوئی بات تک نہیں سننے والا، نہ ہی سننے کے موڈ میں۔ انہوں نے واضح طور پہ جو ہے وہ پاکستان کے حوالے سے بتایا کہ پاکستان امن کی کوششوں میں ہمارا اہم ترین اتحادی ہے۔ ناظرین اس وقت بھارت کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے کس طرح کی پالیسی کو لے کے چلنا ہے۔ ابھی آج جو ہے وہ بھارتی میڈیا پہ کہا جا رہا تھا جی کہ ہم جو ہے وہ یونان کے ساتھ ہمارا دفاعی معاہدہ ہو رہا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عرب امارات کے ساتھ تم نے دفاعی معاہدہ کیا، وہاں پہ حملے ہوئے، اور تم نے کہا جی کہ ہم صرف بغور مشاہدہ کر رہے ہیں، تم تو اتحادی ہو اس کے، تو جا کے ایران کے ساتھ بولے سنا تھا۔ لیکن ناظرین یہ ایسا اتحادی ہے کہ یہ صرف اس طرح کے معاہدے کر کے، جس طرح سے امریکہ نے ان کے ساتھ کوآڈ اتحاد بنایا تھا، کوآڈ اتحاد میں کیا تھا، ان کو استعمال کیا گیا جی کہ جو انڈیا ہے اس کی جو بندرگاہیں ہیں وہ آسٹریلیا، جاپان اور امریکہ یہ استعمال کر سکیں گے تو جنگی صورتحال میں، اور بھارت جو ہے وہ ان کی بندرگاہیں استعمال کر سکے گا جنگی حالات میں۔ تو سوال یہ پیدا ہے کہ ان کی بندرگاہوں کو انہوں نے آگ لگانی، ان کا وہاں پہ دشمنی کوئی نہیں ہے، انہوں نے کس کے ساتھ جنگ کرنی ہے؟ تو امریکہ نے ان کو چونا لگایا، اور جو فوج آتی تھی ان کی جنگی مشقیں کرتی تھی، یا جو بھی ان کے کھانے پینے کا سارا انتظام جو ہے وہ بھی انڈیا نے کرنا ہوتا تھا۔ تو اب جو ہے وہ یونان کے ساتھ کہتے ہیں جی ہم نے معاہدہ کر لیا ہے۔ تو یونان اور چونکہ ترکی کا جو ہے وہ کافی زیادہ مسئلہ ہے، کافی زیادہ کنفلکٹس ہیں، ابھی انہوں نے کافی بڑی تعداد میں جو جزائر ہیں ان کو حاصل کرنے کے لیے بڑا اعلان کیا ہے۔ تو انہوں نے کہا جی ہم انڈیا کے ساتھ معاہدہ کریں، تو انڈیا یاد رکھے کہ اس کو بنگلہ دیش سے ترکی نے ٹھوکنا شروع کرنا ہے، پاکستان سے ٹھوکنا شروع کرنا ہے، ایران کے ساتھ کھڑا ہو گیا تو اس کو کہاں کہاں سے ترکی نے مارنا ہے، یہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں۔ یہ بس اس چیز کے اوپر کافی زیادہ شیخیاں بگاڑ رہے ہیں جی کہ ہم نے معاہدہ کر لیا گریس کے ساتھ۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔